शैतानरजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शमा लर्निंग एकेडमी में हर सुनने वाले हर देखने वाले को खुशामदीद। डियर्स, आज का हमारा टॉपिक है सिविलाइजेशन यानी कदीम तहजीबों के बारे में। हज़ारों साल पहले इंसान इस तरह मिलकर कस्बों और शहरों में नहीं रहता था जिस तरह आज हम रहते हैं। उस ज़माने में इंसान की सारी तमन्नाइयाँ, सारी मेहनत इस बात पर सरफ होती थी कि अपने आप को और सिर्फ अपने ख़ानदान को ज़िंदा कैसे रखा जाए। कितनी अजीब बात है कि सिर्फ अपनी ख़ानदान के बारे में सोचते थे। फिर इंसान ने सीखा अगर ये जद्दोजहद सबके साथ मिलकर की जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। इंसानों ने ग्रोह की रहना शुरू किया और इस तरह तहजीबें वजूद में आई। मतलब हम ये कह सकते हैं कि जब इंसान ने तहजीब का आगाज़ तब हुआ जब से इंसान ने मिलजुल कर रहना शुरू किया, एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाना शुरू किया, तब से सिविलाइजेशन यानी तहजीब का आगाज़ हुआ। तहजीब या सिविलाइजेशन एक ऐसे मुनज़्ज़म इंसानी रहन सहन का नाम है जहां इंसान मिलकर एक दूसरे की बका और बेहतरी के लिए काम करे। न सिर्फ अपने बारे में सोचे बल्कि दूसरों के बारे में भी सोचे, एक दूसरे को फायदा पहुंचाए, वो सिविलाइजेशन है। हर तहजीब के अपने कुछ मखसूस रस्म और रिवाज, ज़बान, आर्ट और फ़न तामीर होते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ तहजीबें वजूद में आई। तहजीबों के वजूद में आने से काश्तकारी, गल्लाबानी, दांतों का इस्तेमाल और इसके अलावा मशीनों की सन्नत और ज़ुबान और अदब को भी फ़रोग़ मिला। मुसव्वरी तर्ज तामीर और साइंसी उलूम व फ़नून में भी तरक्की हुई। शहर वजूद में आए और हुकूमती इदारों का क़याम भी मुमकिन हुआ। हज़ारों साल पहले इंसान ने पत्थर और दांत के औजार बनाए, जो कि आप लोगों को इस तस्वीर में नज़र आ रहे हैं। जानवरों की खाल पहनी और गारों में रहकर शिकार किए गए जानवरों की मुसव्वरी की। इस तरह जिस जानवर का शिकार करते थे वो इस तरह की तस्वीर बना के मुसव्वरी करते थे। तारीख में मुख्तलिफ अदवार में इंसानी तहजीबों के 3 दौर रहे हैं, जिसमें सबसे पहला है पत्थर का दौर। 4000 साल कबल मसीह कहते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले का दौर। 4000 साल कबल मसीह तक का दौर इंसानी तरक्की के सफ़र में पत्थर का दौर कहलाता है। इस दौर में इंसान ने पत्थरों के औजार बनाए, उन्हीं से जानवरों का शिकार किया और काश्तकारी में मदद ली। मतलब उस दौर में, पत्थर के दौर में, हर काम हर चीज़ पत्थर की बनाई जाती थी और पत्थर से ही काम लिया जाता था। उसके बाद दूसरा दौर शुरू होता है कांसी का दौर। उस दौर में इंसान ने कांसी की दात से औजार और हथियार बनाए, जिससे इंसानी तरक्की की रफ्तार तेज हो गई। इस दौर में मुख्तलिफ इंसानी तहजीबें वजूद में आईं। कुछ तहजीबें वक्त के साथ साथ ख़त्म हो गई और कुछ तहजीबें तरक्की करते हुए मौजूदा दौर तक आ मिली हैं। अब तीसरा दौर लोहे का दौर आया। इस दौर में इंसान ने लोहे के औजार और हथियार बनाए। ये कांसी के मुकाबले में ज़्यादा पायदार भी थे और मजबूत भी थे। लोहे के इस्तेमाल से इंसानी तहजीब की तरक्की की जो रफ्तार थी उसमें मज़ीद तेज़ी आ गई। सबसे पहले हम बात करते हैं बाबली तहजीब की। तो बाबली तहजीब इराक का कदीम शहर, यह शहर दरियाए फ़ुरात के किनारे आबाद है। दरियाए दजला और फ़ुरात इराक के 2 मशहूर दरिया हैं जो कदीम ज़माने से इस इलाके को सैराब कर रहे हैं। 3500 साल कबल मसीह इन दोनों दरियाओं के इतराफ दुनिया की सबसे पहली तहजीब उभरी, जिसे माहिरीन मेसोपोटामिया की तहजीब भी कहते हैं। मेसोपोटामिया के मानी है 2 दरियाओं के बीच वाक़या सरजमीन, यानी कि एक तरफ दरियाए दजला था, दूसरी तरफ दरियाए फ़ुरात था। बीच में जो सरजमीन थी वहाँ पर बाबली तहजीब उभरी, इसलिए माहिरीन ने उसे
میسوپوٹیمیا کی تہذیب کا نام دیا۔ بابلی تہذیب کے کچھ اہم واقعات، جس میں عراق میں دنیا کے سب سے پہلے نہری نظام کا آغاز ہوا۔ کھیتی باڑی کے لیے ہل کا استعمال بھی سب سے پہلے عراق میں ہوا۔ دنیا کا سب سے پہلا شہر عراق میں آباد ہوا۔ عراق میں دنیا کی سب سے پہلی شہری ریاستیں وجود میں آئیں اور بابلی تہذیب کا آغاز ہوا۔ بابل کے بادشاہ حمورابی نے وادی دجلہ و فرات کی شہری ریاستوں کو ختم کر کے دنیا کی نئی سلطنت کی بنیاد رکھی۔ ایران کے سائرس اعظم نے اس خطے پر قبضہ کر کے اپنی سلطنت فارس میں شامل کیا۔ قدیم بابلی تہذیب ختم ہو گئی جب اس خطے میں اسلام غالب آ گیا۔ کچھ برس بعد حضرت علی علیہ السلام کے دور خلافت میں عراق کا شہر کوفہ اسلامی مملکت کا دارالحکومت بنا۔ جیسے کہ آپ لوگ اس نقشے میں دیکھ رہے ہیں، دریائے دجلہ اس طرف ہے، دریائے فرات اس طرف ہے، بیچ والی جو سرزمین ہے وہاں بابلی تہذیب ابھری۔ عراق کی تہذیب میں دریاؤں کے کنارے بڑے بڑے شہر آباد ہوئے۔ 1800 سال قبل مسیح ایک نیا شہر بابل آباد ہوا، جو کہ آپ لوگوں کو تصویر میں نظر آ رہا ہے، اور اپنا دارالحکومت بنایا۔ بعد میں بابل شہر کو اس قدر عروج حاصل ہوا کہ یہ تہذیب بابلی تہذیب کہلائی۔ بابلی تہذیب میں دریائے دجلہ و فرات کے کنارے شہروں کا نقشہ ہے، جس میں مختلف شہر ابھرے تھے۔ یہ بابلی تہذیب کے شہر ہیں: کیش، بابل، اوروک اور موجودہ بابل شہر میں، جس میں قدیم عمارتوں کو محفوظ رکھا گیا ہے۔ یہ عمارتیں عراق میں ابھی بھی موجود ہیں۔ اہل بابل کے ایران، شام، عمان، بحرین اور ہندوستان سے تجارتی تعلقات قائم تھے۔ وہ خلیج فارس کے راستے سے عمارتی لکڑی، دھاتیں، قیمتی پتھر اور موتی منگواتے تھے، جو آپ لوگوں کو اس تصویر میں نظر آ رہے ہیں۔ وادی سندھ سے بھی مہرے، انگوٹھیاں اور برتنوں کے سانچے عراق بھجوائے جاتے تھے۔ عراق کے ایک بادشاہ سارگن نے اپنے دارالحکومت کی تعمیر کے لیے وادی سندھ سے معمار بھی بلائے تھے۔ اہل بابل شرک اور بت پرستی میں مبتلا تھے۔ وہ دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے مذہبی رسومات ادا کرتے اور جانوروں کی قربانی بھی کیا کرتے تھے۔ بابلی تہذیب کے تقریباً ہر شہر میں عالیشان مندر تعمیر کیے گئے تھے۔ اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق کے ایک شہر اور میں پیدا ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنے اور صرف اسی کی عبادت کرنے کی تعلیم دی تھی۔ یہ اور شہر کا مندر ہے۔ بتوں کی پرستش کرتے ہوئے لوگوں کے مجسمے۔ اب ہم بات کریں بابلی تہذیب کے کارنامے، تو بابلی تہذیب نے مجموعی طور پر انسانی ترقی میں کافی حصہ لیا۔ نظام آبپاشی، مویشی پالنے کا آغاز دنیا میں سب سے پہلے اسی تہذیب میں ہوا۔ بابل نے علم کے میدان میں بھی ترقی کی، تحریر ایجاد کی، ریاضی اور جیومیٹری میں اضافے کیے، ناپ تول کے پیمانے بنائے۔ ان لوگوں نے رصد خانے قائم کیے جہاں ستاروں کی حرکت کا مشاہدہ کیا جاتا تھا۔ قمری کیلنڈر بھی انہی لوگوں کی ایجاد ہے۔ بابل کا بادشاہ حمورابی اپنے قوانین لکھواتے ہوئے، جس نے دنیا کو معاشرتی مسائل کے حل کے لیے اولین قوانین بنائے۔ یہ سب سے پہلے عراق میں پہیے کو گاڑی میں استعمال کیا گیا۔
تو ڈیئرس، آج کا ہمارا ٹاپک یہیں پر کمپلیٹ ہوا چاہتا ہے. کل ہم مصری تہذیب کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. آج ہم نے بابلی تہذیب کو ڈسکس کیا. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. کل ہم مصری تہذیب کو انشاءاللہ العزیز ڈسکس کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت. اللہ حافظ.